1000 साल पुराना राज। प्लीज़ हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नीलफर की ज़िंदगी का पहला कदम 1000 साल पुराने राज की तरफ। रात के एक अंधेरे में हवा सिसक रही थी। गांव के आखिरी सिरे पर वाक़ नीलफर का पुराना सा कच्चा घर किसी खामोश राज की मानद खड़ा था। दूर कहीं आलू की आवाज़ और सहन में रखे पुरानी लालटेन की टमटमाती रोशनी उस पुरस्रार रात का पता दे रही थी। नीलफर एक दुबली पतली सितारा आंखों वाली ज़हीन लड़की अपने दादा की लाइब्रेरी में बैठी पुरानी किताबों की गिर्द साफ कर रही थी। दादा, जो एक रिटायर्ड लाइब्रेरियन थे, हमेशा पुरस्रार तारीखों, जादुई किस्सों और पुरस्रार अशिया में दिलचस्पी रखते थे। वो अक्सर कहा करते थे, नीलफर बेटी, कुछ राज वक्त के अंधेरों में दफन होते हैं, लेकिन वो वक्त आता है जब वो दोबारा रोशनी मांगते हैं। इस दिन नीलफर जब एक अलमारी के पीछे गिरी किताब उठा रही थी तो उसे फर्श के नीचे लकड़ी में एक बारीक सा सुराख नजर आया। तजस्सुस बढ़ा। उसने हथेली से मिट्टी साफ की तो एक खुफिया दरवाजा खुल गया। इसमें एक चमड़े के लिफाफे में लिपटा हुआ जर्द सा कागज था। कागज पर एक अजीब सी तहरीर थी। चिराग, जिसमें बादशाह की रूह कैद है, उसे सिर्फ वही पा सकता है जो सच के लिए जिए और झूठ से लड़े। नीचे एक नक्शा सा बना था, एक वीरान खंडर की तरफ इशारा करता हुआ। नीलफर ने फौरन दादा को बुलाया, मगर वो अपने कमरे में बेहोश पड़े थे। उनका जिस्म गर्म था मगर जुबान खामोश। डॉक्टर कुछ कह नहीं सके और न समझ पा रहे थे। उसी रात नीलफर को एक ख्वाब आया। ख्वाब में एक लंबे सफेद लिबास वाले बुजुर्ग उससे मुखातब थे। चिराग सिर्फ तुम्हारे हाथ में आएगा, लेकिन याद रखो, हर चिराग रोशनी नहीं देता, बाज दफा वो साए बढ़ा देता है। नीलफर हड़बड़ा कर जागी। ख्वाब दिलो दिमाग पर नक्श हो चुका था। सुबह होने से पहले ही वो चिराग के निशानात पर निकल खड़ी हुई। वो जगह जो नक्शे में बनी थी वाकई गांव से बाहर एक पुराना खंडर था। वहां जाने से सब गांव वाले डरते थे कि वहां जिन्नों का बसेरा है। नीलफर ने हिम्मत की। संसान खंडर की दीवारें गोया सरगोशी कर रही थी। अचानक उसे एक पुराना सतून नजर आया, जिस पर वही निशान कुंदा था जो कागज पर था। उसने हाथ रखा तो एक दीवार आहिस्ता से खिसकने लगी। अंदर एक छोटा सा कमरा था, जिसके बीचों बीच एक पथरीला सतून और उस पर रखा था एक स्याह सुनहरी चिराग, गिर से अटा हुआ लेकिन आंखों में अजीब कशिश रखता। नीलफर ने चिराग को हाथ में लिया। जैसे ही उसने चिराग को छुआ, जमीन ने हिलना शुरू कर दिया। एक तेज सी हवा चली और चिराग से धुआं निकलने लगा। नीलफर का दिल धक धक कर रहा था, लेकिन कोई जिन बाहर न आया। सिर्फ एक जर्द रोशनी में लिपटा नौशता फिजा में तैरने लगा। जिसे तुम चिराग समझ रही हो, वो कैद है, और कैद से आजादी तुम्हारे फैसले पर है। सच्चाई और ताकत के दरमियान एक दरवाजा है। तुम्हें तय करना है कि तुम किस तरफ हो। नीलफर की आंखें खुली की खुली रह गईं। जमीन की हलचल रुकी, मगर नीलफर का दिल अब भी जोर जोर से धड़क रहा था। वो चिराग अब भी उसके हाथ में था। वो नौशता फिजा में तहलील हो चुका था। वो खौफजदा होकर बाहर निकली। खंडर की हवा मजीद बोझल लगने लगी थी, जैसे हजारों आंखें उसे घूर रही हों। वो तेजी से वापस घर पहुंची, मगर जैसे ही उसने कदम सहन में रखा, कुछ बदल चुका था। अचानक फिजा में धुआं सा उठा और उस धुएं में एक नूरानी सा वजूद जाहिर हुआ, आधा रोशनी से बना, आधा धुंध से। उसके चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट थी, मगर आंखें बेरहम, हद तक खाली। नूरी वजूद आहिस्ता आहिस्ता मगर गूंजदार आवाज में, सलाम ए चिराग की वारिस, तुमने मुझे जगा दिया। नीलफर पीछे हट गई। दिल की धड़कन जैसे रुकने को थी। नीलफर कांपती आवाज में, तुम कौन हो? जिन हो या फरिश्ता? नूरी वजूद, मैं मुखाफिज हूँ, इस चिराग का, उस राज का और तुम्हारे मुकद्दर का। नूरी वजूद ने नीलफर को बताया कि चिराग सिर्फ एक जादुई चीज नहीं, बल्कि एक कैद है, एक आजमाइश है। 1000 साल पहले एक बादशाह ने ताकत हासिल करने की खातिर चिराग बनाया था, मगर वो चिराग खुद उसके लिए कैद बन गया। चिराग को इस्तेमाल करने वाले को आजमाइशों से गुजरना पड़ता है। सच को झूठ से जुदा करना सीखना होगा। लेकिन मैं तो सिर्फ दादा की डायरी में से सब जान पाई। मुझे क्या मालूम सच क्या है और धोखा क्या। नूरी वजूद मुस्कुराकर, तभी तो तुम चुनी गई हो। जो जानता है वो खुद पर फख्र करता है, जो तलाश करता है वो जानने की कीमत चुकाता है। उसी रात नीलफर दादा के बिस्तर के पास बैठ गई। वो अभी तक बेहोश थे, जैसे किसी नींद में कैद हों। अचानक उनके तकिए के नीचे एक पुराना रजिस्टर सा नजर आया। नीलफर ने उसे निकाला और खोला। एक दादा की खुफिया डायरी थी। डायरी की तहरीर, मैंने चिराग को छुआ था। वो हकीकत नहीं, एक धोखा है। इसमें एक रूह कैद है, ना वो जिन है ना इंसान। वो एक बादशाह है जो अपने सच को ताकत में बदलना चाहता है। मैंने उसे जगा दिया था और सजा मिली, ये खामोशी। नीलफर के हाथ कांपने लगे। नूरी वजूद का दूसरा चेहरा। अगली सुबह जब नीलफर ने चिराग को दोबारा देखा, उस पर एक लम्हे के लिए साया सा लहरा गया। नूरी वजूद एक लम्हे के लिए खौफनाक शक्ल में बदल गया। आंखें सुर्ख, आवाज धुआं धुआं।
نوری وجود غصے میں، چراغ صرف تمہارا نہیں، یہ میرے اختیار میں ہے، خبردار اگر تم نے اسے اس بادشاہ کے لیے کھولا۔ اور پھر وہ لمحے میں غائب بھی ہو گیا۔ نیلوفر کی پہلی ملاقات چراغ میں قید وجود سے۔ رات گہری ہو چکی تھی، آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے اور نیلوفر اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی چراغ کو غور غور سے دیکھ رہی تھی۔ چراغ اب عام سا نہیں لگتا تھا، وہ دھیرے دھیرے سانس لیتا محسوس ہوتا، جیسے اس میں کوئی زندہ ہو۔ نیلوفر کے ذہن میں ایک ہی سوال گونج رہا تھا، کیا میں ایک بادشاہ کو آزاد کرنے جا رہی ہوں یا کسی خبیث جن کو؟ نیلوفر نے چراغ پر ہاتھ رکھا اور آہستہ آہستہ اس کی گرد صاف کرنے لگی۔ ایک دم سے چراغ کی بدنما دھات تپنے لگی اور اس سے نیلا سا دھواں نکلنا شروع ہو گیا۔ پھر اچانک چراغ کی نوز پر ایک داڑھ سی پڑی اور ایک گہری غم زدہ آواز ابھری، کیا وقت آ گیا ہے؟ نیلوفر نے پیچھے ہٹ کر کہا۔ نیلوفر، کون ہو تم؟ میں وہ ہوں جو چراغ میں قید ہے، ایک بادشاہ جسے اپنی خواہشوں سے قید کر دیا، یا شاید ایک جن جو تمہارے فیصلے پر آزاد ہوگا۔ چراغ کے اندر ایک دھندلا سا عکس بنا، ایک پرانا بادشاہ، سنہرے تاج، نیلی آنکھیں اور ایک زخم خوردہ دل۔ اس نے بولنا شروع کیا۔ بادشاہ چراغ کی اندرونی آواز میں، میری سلطنت عدل و انصاف کی تھی، مگر جادو کی علم نے مجھے باندھ لیا۔ میں امر ہونا چاہتا تھا، طاقتور ہمیشہ زندہ، مگر ہر طاقت کی قیمت ہوتی ہے۔ نیلوفر، کیا تم نے لوگوں پر ظلم کیا؟ بادشاہ خاموشی کے بعد، میں نے صرف ان کا حق چھینا جنہوں نے میرے دل کو دھوکہ دیا، لیکن کیا سچ ہمیشہ سفید ہوتا ہے؟ بادشاہ نے نیلوفر کو کہا، وہ اسے آزاد کرے تبھی اس کا دادا جاگے گا اور وہ دنیا کے سامنے وہ راز کھولے گا جو چراغ میں چھپا ہے۔ نیلوفر ہچکچائی، دل کہتا نہیں، لیکن دادا کی بند آنکھیں اسے کچھ اور کہتی۔ نیلوفر نے، اگر میری دنیا کو نقصان پہنچایا تو؟ بادشاہ، تم ہی میرا دروازہ ہو نیلوفر، تم آزاد کرو گی یا قید میں رکھو گی، فیصلہ تمہارا ہے۔ اسی وقت ایک روشنی کی چمک کے ساتھ وہی نور محافظ دوبارہ ظاہر ہوا، مگر اس بار اس کے چہرے پر غصہ تھا۔ مت سنو اس جھوٹے بادشاہ کو، وہ جن ہے، فریب ہے، دھوکہ ہے۔ اگر تم نے اسے آزاد کیا تو تمہارے گاؤں، تمہاری دنیا، تمہارا ضمیر، سب کچھ تباہ ہو جائے گا۔ نیلوفر، لیکن دادا، وہ جاگ جائیں گے؟ نوری محافظ، ہر روشنی ایک سایہ رکھتی ہے، تمہیں خود فیصلہ کرنا ہوگا۔ فیصلہ کن سوال۔ اب نیلوفر کے ہاتھ میں دو اختیار تھے، ایک چراغ کھول کر اس قیدی کو آزاد کرنا، شاید وہ بادشاہ ہے، شاید جن۔ دوسرا، چراغ بند رکھنا لیکن دادا کو ہمیشہ کے لیے کھو دینا۔ نیلوفر نے چراغ کی جانب دیکھا، آنکھیں بند کی اور سرگوشی میں کہا، میں سچ جاننا چاہتی ہوں، اس سے پہلے دیر ہو جائے۔ چراغ سے پھوٹتی روشنی جیسے نیلوفر کی آنکھوں میں نہیں، اس کی روح میں گھس گئی ہے۔ وہ بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو شام ہو چکی تھی، کمرہ خاموش تھا، لیکن دادا کا بستر خالی۔ بستر پر کوئی نہ تھا۔ نیلوفر تیزی سے اٹھی، کمرہ چھان مارا، دادا کہیں نہ تھے۔ اس کی چھڑی بھی غائب تھی۔ وہ باہر نکلی تو برآمدے میں ایک سایہ دکھائی دیا، وہی قامت، وہی کپڑے اور وہی چھڑی۔ نیلوفر دوڑ گئی، دادا؟ وہ شخص آہستہ سے مڑا، چہرہ وہی تھا مگر آنکھیں وہ دادا کی آنکھیں نہیں تھیں۔ نیلوفر پیچھے ہٹنے ہوئے، آپ کون ہیں؟ شخص مدھم آواز میں وہی ہوں جسے تم نے آزاد کیا نیلوفر، دو وجود ایک جسم میں۔ اب بات کھلنے لگی ہے، چراغ کا قیدی صرف آزاد نہیں ہوا، وہ دادا کے جسم میں حلول کر گیا تھا۔ وہ اب نہ مکمل بادشاہ تھا، نہ مکمل دادا، وہ دو جان ایک جسم بن چکا تھا اور وہ دونوں ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے۔ دادا، بادشاہ، تم نے کہا تھا کہ سچ جاننا چاہتی ہو، اب ہر سچ تمہارے سامنے آئے گا، چاہے وہ تمہیں توڑ دے۔ اگر تم میرے دادا ہو تو مجھے واپس دے دو، اگر بادشاہ ہو تو خود کو الگ کرو۔ نوری محافظ کی وارننگ۔ اسی وقت ایک جھمکا ہوا اور نوری محافظ نمودار ہوا، مگر وہ کمزور تھا، اس کی روشنی دھندلا رہی تھی۔ نوری محافظ گھبرا کر، نیلوفر، چراغ کو تم نے مکمل طور پر نہیں کھولا، اس لیے قیدی نے جسم تو لے لیا مگر روح اب بھی چراغ میں قید ہے۔ تو پھر میں کیا کروں؟ دادا کو بچا سکتی ہوں؟ نوری محافظ، ایک موقع ہے، اگر تم چراغ کو پھر سے بند کر دو اور سچائی پر یقین رکھو تو شاید روح واپس چراغ میں چلی جائے، لیکن یہ خطرناک ہے۔ نیلوفر کے سامنے ایک آزمائش کھڑی تھی، اگر وہ چراغ کو بند کرتی تو شاید بادشاہ کی روح واپس چلی جاتی، لیکن دادا بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتے تھے۔ اگر وہ کچھ نہ کرتی تو یہ نصف بادشاہ نصف دادا سب کچھ برباد کر سکتا تھا۔ تبھی وہ وجود آہستہ سے قریب آیا۔ دادا، بادشاہ دھیرے لہجے میں، تم مجھ پر یقین کیوں نہیں کرتی؟ آخر تمہارے دادا کی یادیں، لمس اور دعائیں میرے اندر ہی تو ہیں۔ نیلوفر، یادیں کافی نہیں ہوتی، میں اپنی اصل چاہتی ہوں۔ نیلوفر نے لرزتے ہاتھوں سے چراغ اٹھایا اور اسے دوبارہ چوم کر بند کرنے کی دعا مانگنے لگی۔ نیلوفر، اے چراغ جس میں قید ہے دھوکہ بھی اور سچ بھی، میرے دادا کو واپس لا اور جو سچ ہے وہ باقی رہنے دے۔ چراغ نے دوبارہ نیلی روشنی خارج کی اور اچانک دادا بادشاہ زور سے چیخا۔ دادا، بادشاہ، نہیں، میں واپس نہیں جاؤں گا۔ ایک آخری چمک، ایک آخری چیخ اور ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ چراغ بند ہو چکا تھا، دادا فرش پر گرے پڑے تھے، بے ہوش یا شاید
नीलाफर करीब जाकर उनकी नब्ज चेक करती है। आंखें बंद थीं, लेकिन दादा आहिस्ता से, नीलाफर चिराग को छूना मत, वो अब भी मुकम्मल खामोश नहीं हुआ। नीलाफर को लगा कि वो सब कुछ जीत चुकी है, लेकिन चिराग की आखिरी धाड़ में जो आंखों से घूर रही थी वो कहानी का सबसे बड़ा फरेब था।